वारियों से वाकिफ है और ये एक बहुत बड़ा फन है। मेरी मुराद मोहतरम जॉन इलिया से है कि वो तशरीफ लाएं और अपने कलाम से नवाजें। जनाब जॉन इलिया। कोई ताल्लुक ही न रहे, कोई ताल्लुक ही न रहे जबकि सबब भी बाकी हो। वाह वाह वाह। कोई ताल्लुक ही अनवर, कोई ताल्लुक ही न रहे जबकि सबब भी बाकी हो। क्या मैं अब भी जिंदा हूँ, क्या तुम अब भी बाकी हो। वाह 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 वाह, क्या कहने जान साहब, वाह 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 वाह, क्या बात है। दिखाओ भाई, वाह वाह। आओ। कोई ताल्लुक ही न रहे, सर भाई कहाँ हैं आप। कोई ताल्लुक ही न रहे, क्या कहने, जबकि सबब भी बाकी हो। क्या मैं अब भी जिंदा हूँ, क्या तुम अब भी बात, क्या तुम अब भी बाकी हो। अजब था उसकी अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। ये हम गरीब आदमी हैं, सैयद हैं, मौलाई हैं, भंग पीते हैं। अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज, अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, भला मैं पूछता उससे तो कैसे, बताए जा तुम्हारा नाम क्या है। वाह वाह वाह। अजब था उसकी दिलदारी का अंदाज। वो बरसों बाद जब मुझसे मिला है, भला मैं पूछता उससे तो कैसे, बताए जा तुम्हारा नाम क्या, तुम्हारा नाम क्या है। हम भी यहाँ के हैं। हम भी यहाँ के हैं। हम भी यहाँ कहाँ के हैं। अरे बुरी जाऊँ, वो मुश्किल मामला है। हाँ। अब मैं भाई पढ़ते रहिए जॉन भाई, पढ़ते रहिए। अभी मैं निकालूं, सोचूं। कहाँ के हैं। यहीं के, हाँ। यहाँ के हैं। हालत एक गलत सुना हूँ कि हालत हाल के सबब हालत हाल भी गई। हालत हाल के सबब हालत हाल भी गई। शौक में कुछ नहीं गया, शौक की जिंदगी गई। वाह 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 वाह। शौक में कुछ नहीं गया, शौक की जिंदगी गई। अर्ज करूं कि तेरा फिराक जाने जा ऐश था क्या मेरे लिए। तेरा फिराक जाने जा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहीं के हैं। अभी आप मुझे हुड करें, मैं आदि हूँ कि मैं बेतरजी हो जाता हूँ। यहीं के हैं। अभी सुनाता हूँ यार, इतना तो रहम करो हम पर। यहाँ तो आए हैं हम नहीं। अभी अब सुना, अब सुनिए आप। एक गली थी जब उससे हम निकले। एक गली थी जब उससे हम निकले। एक सुनो, हाँ, एक गली थी जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम निकले। वाह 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 वाह। एक गली थी वाह वाह जब उससे हम निकले। अनवर गाँव, हाँ, इरशाद इरशाद एक मोहतरम। गली थी वाह वाह जब वाह। उससे हम निकले, ऐसे निकले के क्या यार हमें कहने। दुख यह है कि हम यहाँ से गए थे, हाँ। इसी सरजमीन से, इरशाद। और मैं मजलूम तरीन जबान का शायर हूँ। उस जबान पे लानत और जोड़े पे लानत। एक गली थी जब उससे हम निकले, ऐसे निकले कि जैसे दम निकले। वाह। ऊंचे आरज़ू जो था उसमें, फिर क्या कहने, ऊंचे आरज़ू जो था उसमें जुल्फ़े जाना तरह के खम निकले। वाह वाह वाह। ऊंचे आरज़ू जो था उसमें, वाह। जुल्फ़े जाना तरह के खम निकले। जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, दोबारा जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत ही कम निकले। भाई वाह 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 वाह। दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। जो फिरे दर बदर यहाँ वो लोग, अपने बाहर बहुत ही कम निकले। जिनसे दिल का मामला होता, जिनसे दिल का मामला, जिनसे दिल का मामला होता, यहाँ बहुत कम ही ऐसे गम निकले। वाह। यही के है यहाँ के।
سنیے ابھی آخری شعر سنیے. آگ دل شہر میں لگی جس دن, آگ جس شہر میں لگی جس دن, سب سے آخر میں وہاں سے ہم نکلے. آگ دل شہر میں لگی جس دن, سب سے آخر میں وہاں سے ہم نکلے. جون یہ جو وجود ہے, یہ وجود, جون یہ جو وجود ہے, یہ وجود کیا بنے گی اگر عدم نکلے. واہ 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 واہ. جون یہ جو وجود ہے, یہ وجود کیا. اب میں غزل سناؤں, میرا جی چاہ رہا ہے, نہیں پہلے سنا دوں. دیکھ حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی, حالت حال کے سبب شوق میں کچھ نہیں گیا, شوق کی زندگی گئی. اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر, اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر. ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی. واہ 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 اس واہ. کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا اپنے گھر, اس کی گلی سے اٹھ کے واہ واہ واہ. اس کی گلی سے اٹھ کے میں آن پڑا تھا. کیا کہنے ہیں. ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی. یہ سلیم جعفری کا ہے کمبخت. ایک گلی کی بات تھی اور گلی گلی گئی. شعر سنیے آپ. سین خیال یار میں این بسر شب فراق, سین خیال یار میں این بسر شب فراق. جب سے وہ چاند نہ گیا, جب سے وہ چاندنی گئی. سین خیال یار میں کین بسر شب فراق. جب سے وہ چاند نہ گیا, جب سے وہ چاندنی گئی. اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ, اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دی گئی. اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ, اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا. ندا جانی اور قاسم صاحب بھائی, اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دی گئی. کیا کہنے. اس کی امید ناز کا مجھ سے یہ مان تھا کہ آپ عمر گزار دیجئے. عمر گزار دی گئی. بعد بھی تیرے جانے جاں دل میں سما, بعد بھی تیرے جانے جاں دل میں رہا عجب سما. یاد رہی تیری یہاں پھر تیری یاد بھی گئی. بعد بھی تیرے جانے جاں قاسم صاحب بھائی, بعد بھی تیرے جانے جاں دل میں رہا عجب سما. یاد رہی تیری یہاں پھر تیری پھر تیری یاد بھی گئی. اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر, اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا بچھی گئی. اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں اور پھر اس کے بدن کے واسطے ایک قبا بچھی گئی. اس کے وصال کے لیے پانی پیوں گا. میں اتنا بے اعتبار شاعر نہیں ہوں. جب مجھے پیاس لگی میں پانی پیوں گا. اس کے وصال کے لیے, اپنے کمال کے لیے. یارو شعر سنو. ہم بہت چھوٹے شاعر ہیں مگر ہم اردو زبان کی روحیت کی روح ہیں اور گھاٹے میں ہیں. اس کے وصال کے لیے, اپنے کمال کے لیے. حضرت جی امجد, اس کے وصال کے لیے, اپنے کمال کے لیے حالت دل کے تھی خراب
اور خراب کی گئی، اس کے مثال کے لیے اپنے کمال کے لیے حالت دل کے تھی خراب اور خراب، اس کے بدن کو دی نمود ہم نے سخن میں، اور پھر اس کے بدن کے واسطے تیرا فراق جان جاں عیش تھا کیا میرے لیے۔ یار میں تو صحیح ارادی ہوں، یار میں شرابی ہو گیا، کوئی تو وجہ ہو گیا۔ تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے، تیرا امجد سنو آجا ندا، اس کا تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے، تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب پی گئی۔ تیرا فراق جانے جاں عیش تھا کیا میرے لیے، یعنی تیرے فراق میں خوب شراب، جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، جون جنوب زرد کے، شمال کے معنی دو ہیں، سمت اور باد شمال، جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، موج شمال سبز جہاں آئی تھی اور چلی گئی۔ واہ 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 واہ۔ جس کے لیے میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں کہ حقیقت حقیقت کہاں میرے بعد، کہ ابھریں گی پرچھائیاں میرے بعد، تماشائیوں چن کے رکھ لو انہیں، تبرک ہیں یہ دھجیاں میرے بعد، مثالوں میں ذکر وفا آئے گا، چلے گی میری داستاں میرے بعد۔ حضرات، یہ تعارف میں محترم کمار صاحب کے لیے کرانا چاہتا ہوں۔ کچھ تازہ شعر آپ حضرات کو معلوم ہو چکا ہے کہ میں کن حالات سے گزر رہا ہوں، ملاحظہ کیجیے۔ مطلب ہاں عنایت صاحب اجازت ہے۔ وہ خفا ہے تو کوئی بات نہیں، کیا کہنے، وہ خفا ہے، وہ خفا ہے تو کوئی بات نہیں، عشق محتاج التفات کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ عشق محتاج التفات نہیں، وہ خفا ہے تو کوئی بات نہیں، عشق محتاج التفات نہیں، دل بجھاؤ اگر تو دن بھی ہے رات، دل بجھاؤ اگر تو دن بھی ہے رات، اور دل ہو روشن تو رات رات میں، کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ دل بجھاؤ اگر تو دن بھی ہے رات، دل ہو روشن تو رات رات نہیں، دل ساقی میں توڑوں اے وائل، واہ واہ واہ، دل ساقی میں توڑوں اے وائل، جا مجھے خواہش نجات نہیں، واہ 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 جا تجھے دل ساقی میں توڑوں اے وائل، جا مجھے خواہش نجات نہیں، جا مجھے ایسی بھولی ہے کائنات مجھے،
क्या कहने ऐसी भूली है कायनात मुझे कायनात मुझे जैसे मैं जुज़्वे कायनात। वाह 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 वाह, क्या कहने। आ जाओ। ऐसी भूली है कायनात मुझे जैसे मैं जुज़्वे कायनात नहीं। ऐसी भूली वो तीरगी बढ़ती जा रही है मगर तीर आज जो आलम है सारी दुनिया का, तीरगी बढ़ती जा रही है मगर सबको ये वहम है कि रात वाह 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 वाह। नहीं। अच्छा अभी हंस सकता हूँ। मेरे लायक नहीं हयात खुमार, मेरे लायक नहीं हयात खुमार और मैं लायक हयात। वाह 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 क्या क्या पुरानी पढ़ा। मेरे लायक नहीं हयात खुमार और मैं लायक हयात नहीं। अब ये आप फरमा रहे हैं, मेरे मुखलिस भी हैं, मोहतरम भी हैं, मीरा साहब के गज़ल के लिए आप आज़ाद गालिबन सुन चुके हैं, पढ़ चुका हूँ मैं यहाँ। एक बार सिर्फ मैं सीखता हूँ, वक्त भी काफ़ी हो चुका है तो सुन लिए। एक पल में एक सदी का मजा हमसे पूछिए। वाह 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 वाह। एक पल में एक सदी का मजा, एक पल में एक सदी का मजा हमसे पूछिए। 2 दिन की जिंदगी का मजा हमसे पूछिए। भूले हैं रफ्ता रफ्ता उन्हें मुद्दतों में हम, भूले हैं रफ्ता रफ्ता उन्हें मुद्दतों में हम, रफ्ता रफ्ता उन्हें मुद्दतों में हम, रिश्तों में खुदकुशी का मजा हमसे। अरे वाह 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 वाह। अरे वाह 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 वाह। भूले हैं रफ्ता रफ्ता उन्हें मुद्दतों में हम, रिश्तों में खुदकुशी का मजा हमसे, आगाज़ आशिकी का मजा आप जानिए। आगाज़ आशिकी का मजा आप जानिए। अंजाम आशिकी का मजा हमसे पूछ। अंजाम आशिकी का मजा हमसे, बस आखिरी शेर सुन लीजिए। अंजाम आशिकी का मजा वो जान ही गए कि हमें उनसे प्यार है। वो जान ही गए कि हमें उनसे प्यार है। जान ही गए कि हमें उनसे प्यार है। आँखों की मुखबिरी का मजा हमसे पूछ। खुदा वाह वाह वाह। आँखों की मुखबिरी का फनो बयान का एहतराम करते हुए अफकार की बुलंदी को कायम रखने वाली
جو چند شخصیتیں ہیں ان میں ایک نام محترم محشر بدایونی کا بھی ہے۔ اتنی محبتیں اور اتنے نوازشیں آپ کی مجھ پر ہیں کہ میں شرمندہ ہوں کہ مجھ سے پڑھا نہیں جائے گا۔ سلیم صاحب کا بہت بہت شکریہ کہ انہوں نے یہ اہتمام کیا اور یہ محفل آراستہ کی۔ برابر میں چند شعر پیش کیے دیتا ہوں۔ توجہ سے سنیے۔ عنایت محترم۔ کہ وہ حال ہے کہ تلاش نجات کی جائے، وہ حال ہے کہ تلاش نجات کی جائے، کسی فقیر دعا گو سے بات کی جائے۔ واہ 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 واہ۔ یہ حالات کراچی کے ہیں۔ وہ حال ہے کہ تلاش نجات کی جائے، کسی فقیر دعا گو سے بات کی جائے۔ کیا کہنے۔ اور شعر سنیے کہ کچھ ایسے بھی ہیں تہی دست و بے نوا جن سے۔ کیا کہنے۔ کچھ ایسے بھی ہیں تہی دست و بے نوا جن سے، ملائیں ہاتھ تو خوشبو نہ ہاتھ کی جائے۔ واہ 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 واہ۔ کچھ ایسے بھی ہیں تہی دست و بے نوا جن سے، ملائیں ہاتھ تو خوشبو نہ ہاتھ کی جائے۔ اور دو شعر اور کرتا ہوں کہ حکمت کی انا ایسے بھی ہاتھوں میں نہ آ جائے، حکمت کی انا ایسے بھی ہاتھوں میں نہ آ جائے، سچائیاں لکھوں تو قلم چھین لیا جائے۔ واہ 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 واہ۔ اور ساتھ جس شعر پر ناز ہے اور آپ تک پہنچ چکا ہوگا خاص طور پر، کہ اتنا بھی نہ ہو سہن، اتنا بھی نہ ہو سہن کہ در تک میں پہنچ کر۔ واہ واہ واہ۔ اتنا بھی نہ ہو سہن کہ در تک میں پہنچ کر، در کھولوں تو درویش دعا گو ہی چلا جائے۔ واہ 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 واہ۔ اتنا بھی نہ ہو سہن کہ در تک میں پہنچ کر، در کھولوں تو درویش دعا گو ہی چلا جائے۔ ہاں، ایک فرمائش ہے ہمارے اندر صاحب کی، چھوٹی بہن ہے کہ جھوٹے اقرار سے انکار اچھا، جھوٹے اقرار سے انکار اچھا، تم سے تو میں ہی گنہگار اچھا۔ کیا کہنے۔ جھوٹے اقرار سے انکار اچھا، تم سے تو میں ہی گنہگار اچھا، حبس چھٹ جائے دیا جلتا رہے۔ کیا کہنے۔ حبس چھٹ جائے دیا جلتا رہے، گھر بس اتنا ہی ہوادار اچھا۔ واہ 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 واہ۔ حبس چھٹ جائے دیا جلتا رہے، گھر بس اتنا ہی ہوادار اچھا۔ اور تین چار شعر غزل کے پیش کیے دیتا ہوں۔ عنایت۔ کہ وہی خدشہ وہی احساس برق و باد رہتا ہے، وہی خدشہ وہی احساس برق و باد رہتا ہے، بھلا دیتا ہوں سب کچھ پھر بھی سب کچھ یاد رہتا۔ واہ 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 واہ۔ وہی خدشہ وہی احساس برق و باد رہتا ہے، بھلا دیتا ہوں سب کچھ پھر بھی سب کچھ یاد رہتا ہے۔ اور شعر سنیے کہ اڑا لائی ہے طائر کو ہوائے رزق آنگن میں، اڑا لائی ہے طائر کو ہوائے رزق آنگن میں، وہ کیا جانے کہ اس گھر میں کوئی صیاد رہتا ہے۔ واہ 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 واہ۔ اڑا لائی ہے طائر کو ہوائے رزق آنگن میں، کیا کہنے۔ وہ کیا جانے کہ اس گھر میں کوئی صیاد رہتا ہے۔ واہ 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 واہ۔ اور آخری شعر ملازہ ہو کہ سبھی ہیں مطمئن اس شہر میں یہ کیا کہا تو نے،
سبھی ہیں مطمئن اس شہر میں، یہ کیا کہا تو نے، تیرے کوچے ہی میں ایک خانماں برباد رہتا ہے۔ واہ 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 واہ، سبھی ہیں مطمئن کیا کہنے۔ اس شہر میں، یہ کیا کہا تو نے، تیرے کوچے ہی میں ایک خانماں برباد۔ میں بہت بہت ممنون ہوں اور بہت ہی آپ لوگوں کا مشکور ہوں کہ اس قدر توجہ اور محبت سے آپ نے یہ اہتمام کیا۔ اس کے علاوہ بس کافی۔ جی یہ چند شعر پیش کیے جاتا ہوں کہ لبے طلب بھی نہ پھر مائل سوال ہوا، لبے طلب بھی نہ پھر مائل سوال ہوا، کہ جب تقدس کشکول پائمال ہوا۔ کیا کہنے۔ لبے طلب بھی، جان صاحب ملانا ہو، لبے طلب بھی نہ پھر مائل سوال ہوا، کہ جب تقدس کشکول پائمال ہوا۔ اور ملاحظہ ہو کہ عجیب قحط خیال و خبر سے گزرے ہم، عجیب قحط خیال و خبر سے گزرے ہم، کسی نے حال بھی پوچھا تو جی بحال ہوا۔ عجیب قحط خیال و خبر سے گزرے ہم، کسی نے حال بھی پوچھا تو جی بحال ہوا۔ وہ جال پھیلے ہوا میں کہ پرکشاؤں کو، وہ جال پھیلے ہوا میں کہ پرکشاؤں کو، نشے منوں کی طرف لوٹنا محال ہوا۔ وہ جال پھیلے ہوا میں کہ پرکشاؤں کو۔ آخری شعر عرض کرتا ہوں اور اسی پر ختم کرتا ہوں کہ عجب وہ شہر ستمگر تھا چھوڑ کر جس کو، آپ نے اس شعر کو کوٹ کیا ہے، کیفی صاحب نے اپنے مضمون میں اس شعر کو کوٹ کیا ہے۔ عجب وہ شہر ستمگر تھا چھوڑ کر جس کو، بہت خوشی ہوئی اور پھر بہت ملال ہوئی۔ ہاں ہاں، واہ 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 واہ۔ عجب وہ شہر ستمگر تھا چھوڑ کر جس کو، آپ کی نظر ہے کیسی، عجب وہ شہر ستمگر تھا چھوڑ کر جس کو، بہت خوشی ہوئی اور پھر بہت ملال ہوا۔ بھائی واہ واہ، کیا کہنے ہیں۔ کمالات پر کتابیں لکھتے رہیں گے۔ میں بہت ادب اور احترام سے محترم کیفی اعظمی سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے اس مشاعرے کو تاریخی بنا دیں۔ شکریہ بہرحال۔ اب چند شعر ملاحظہ ہو، غزل کے کچھ شعر سنیے کہ ذکر حق اتنا مختصر بھی نہیں، ذکر حق اتنا مختصر بھی نہیں، ختم ہوگا یہ دار پر بھی نہیں۔ ذکر حق اتنا مختصر بھی نہیں، ختم ہوگا یہ دار پر بھی نہیں۔ عادتاً آ گیا ہوں مقتل میں، عادتاً آ گیا ہوں مقتل میں، میرے کاندھے پہ اب تو سر بھی نہیں۔ عادتاً آ گیا ہوں مقتل میں، میرے کاندھے پہ اب تو سر بھی نہیں۔ شعر سنو۔ آج ہر شہر شہر گریا ہے، اور میرے ساتھ نوحگر بھی نہیں۔ آج ہر شہر شہر گریا ہے، اور میرے ساتھ نوحگر بھی نہیں۔ درد دل کا علاج کرتا ہے، درد دل کا علاج کرتا ہے، جس کو احساس درد سر بھی نہیں۔ درد دل کا علاج کرتا ہے، جس کو احساس درد سر بھی نہیں۔ باب زندہ کھلا ہے کب دیکھو، باب زندہ کھلا ہے کب دیکھو، جب مجھے یاد اپنا گھر بھی نہیں۔
बाब जिंदा खुला है कब देखो, जब मुझे याद अपना घर भी नहीं, आदतन आ गया हूँ मख्तल में, अब तो कांधे पर मेरे सर भी नहीं। शुक्रिया शुक्रिया हुजूर। वो ये चंद शेर थे जो आप सुन। दायरे मैं तीन चार शेर एक गजल के कासिम साहब कह रहे हैं, और मैं बहरहाल किसी हालत में भी उनकी फरमाइश टाल नहीं सकता हूँ, वरना और ज्यादा गुनाह नहीं करता, मगर ये गुनाह तो हरगिज नहीं करूंगा मैं किसी हालत में। तो बहरहाल चंद शेर है, मुलाजा हो देखिएगा कि वो भी सराहने लगे अरबाब फन के बाद, वो भी सराहने लगे अरबाब, वो भी सराहने लगे अरबाब फन के बाद, दादे सुखन मिली मुझे तरके सुखन के बाद। वो भी सराहने लगे अरबाब फन के बाद, दादे सुखन मिली मुझे तरके सुखन के बाद, दीवाना वार चांद से आगे निकल गए, दीवाना वार चांद से आगे निकल गए, ठहरा न दिल कहीं भी तेरी अंजुमन के बाद, दीवाना वार चांद से आगे निकल गए, ठहरा न दिल कहीं भी तेरी अंजुमन के बाद। ये शेर मुलाजा हजरात कि ऐलान हक में खतरा दारो रसन तो है, ऐलान हक में खतरे दारो, ऐलान हक में खतरा दारो रसन तो है, लेकिन सवाल ये है कि दारो रसन के बाद ऐलान हक में खतरा दारो रसन तो है, लेकिन सवाल ये है कि दारो रसन के बाद इंसान की ख्वाहिशों की कोई इंतहा नहीं, इंसान की ख्वाहिशों की कोई इंतहा नहीं, 2 गज जमीन भी चाहिए 2 गज कफन के बाद, इंसान की ख्वाहिशों की कोई इंतहा नहीं, इंसान की ख्वाहिशों की कोई इंतहा नहीं, 2 गज जमीन भी चाहिए 2 गज कफन के बाद, इंसान की ख्वाहिशों की कोई इंतहा नहीं, 2 गज जमीन भी चाहिए 2 गज कफन के बाद, होठों को सी के देखिए पछताइएगा आप, होठों को सी के देखिए पछताइएगा आप, फितने भी जाग उठते हैं अक्सर घुटन के बाद, होठों को सी के देखिए पछताइएगा आप, फितने भी जाग उठते हैं अक्सर घुटन के बाद। ये एक बिल्कुल ताज़ा नज्म है मेरी, उसकी फरमाइश आई है, हाँ उसी के ये भी हुआ है, अगर आप लोग सुनना चाहें तो मैं अर्ज करूंगा। मुख्तसर से नज्म है, उन्वान है इसका दूसरा बनवास। आप उस हादसे से दूर रहे हैं, मुझे मालूम नहीं नज्म आप तक अभी पहुंची थी या नहीं, बहरहाल फरमाइश आई है यहाँ से, तो जाहिर है वो लोग तो जानते हैं इसको। अर्ज करूं कि राम वनवास से जब लौट के घर में आए, राम वनवास से जब लौट के घर में आए, याद जंगल बहुत आया जो नगर में आए, याद जंगल बहुत आया जो नगर में आए, रक्स दीवानगी आंगन में जो देखा होगा, 6 दिसंबर को श्री राम ने सोचा होगा, इतने दीवाने कहाँ से मेरे घर में आए। रक्स दीवानगी आंगन में जो देखा होगा, 6 दिसंबर को श्री राम ने सोचा होगा, इतने दीवाने कहाँ से मेरे घर में आए। धर्म क्या उनका है, क्या जात है, ये जानता कौन, घर न जलता तो उन्हें रात में पहचानता कौन। धर्म क्या उनका है, क्या जात है, ये जानता कौन, घर न जलता तो उन्हें रात में पहचानता कौन। घर जलाने को मेरा लोग जो घर में आए, सुनिएगा बंद के शाकाहारी है मेरे दोस्त तुम्हारे खंजर,
शाकाहारी है मेरे दोस्त तुम्हारे खंजर, तुमने बाबर की तरफ फेंके थे सारे पत्थर, हाय मेरे सर की खता जख्म जो सर में आए। शाकाहारी है मेरे दोस्त तुम्हारे खंजर, तुमने बाबर की तरफ फेंके थे सारे पत्थर, हाय मेरे सर की खता जख्म जो सर में आए। ये 4 मिसरे ले जाओ, आखिरी है कि पांव सरजू में अभी राम ने धोए भी न थे, पांव सरजू में अभी राम ने धोए भी न थे, कि नजर आए वहां खून के गहरे धब्बे, पांव धोए बिना सरजू के किनारे से उठे, राम ये कहते हुए अपने द्वारे से उठे, राजधानी की फजा आई नहीं रास मुझे, 6 दिसंबर को मिला दूसरा वनवास। राजधानी की फजा आई नहीं रास मुझे, 6 दिसंबर को मिला दूसरा वनवास मुझे। बहुत बहुत शुक्रिया हजरात, बहुत बहुत शुक्रिया। नवाजिश नवाजिश। कुछ पता तो चले। अच्छा, एक और गजल की फरमाइश कर रहे हैं पीरजादा साहब, वही उसकी फरमाइश वही सुना रहा हूँ। मुलाजा मतलब कि खारो खस्तो उठे, खारो खस्तो उठे रास्ता तो चले, मैं अगर थक गया काफिला तो चले। खारो खस्तो उठे रास्ता तो चले, मैं अगर थक गया काफिला तो चले। चांद तारे बुजुर्गों के नक्शे कदम, चांद सूरज बुजुर्गों के नक्शे कदम, खैर बुझने दो इनको हवा तो चले। चांद सूरज बुजुर्गों के नक्शे कदम, खैर बुझने दो इनको हवा तो चले। हुजूर ये गजल मैंने बहुत दिन पहले कही थी, उस वक्त हमारे मुल्क में, खैर हमारे मुल्क में के लिए नई बात नहीं है कि फसाद हो रहे थे वहाँ अहमदाबाद में गांधी जी के घर में। तो उसकी इब्तिदा इस तरह से हुई थी कि किसी ने शरारतन अपनी इबादतगाह की एक ईंट तोड़ दी और मशहूर कर दिया कि मुखालिफ फिरके के लोगों ने, मुखालिफ अकीदे के लोगों ने ये काम किया है। उसके बाद कई महीने तक कत्लो खून होता रहा। तो अर्ज करता हूँ, 3 शेर मुलाजा कीजिए साथ कि इतनी लाशें मैं कैसे उठा पाऊंगा, इतनी लाशें मैं कैसे उठा पाऊंगा, आप ईंटों की हुर्मत बचा तो चले। इतनी लाशें मैं कैसे उठा पाऊंगा, आप ईंटों की हुर्मत बचा तो चले। बेलचे लाओ खोलो जमी की तहें, बेलचे लाओ खोलो जमी की तहें, मैं कहाँ दफन हूँ कुछ पता तो चले। बेलचे लाओ खोलो जमी की तहें, मैं कहाँ दफन हूँ कुछ पता तो। बेलचे लाओ खोलो जमी की तहें, मैं कहाँ दफन हूँ कुछ पता तो चले। खारो खस्तो उठे रास्ता तो चले, मैं अगर थक गया काफिला तो चले। कुछ शेर और सुनना चाहें आप तो सुनाऊं मैं कि शोर यूं ही न परिंदों ने मचाया होगा, शोर यूं ही न परिंदों ने मचाया होगा, शोर यूं ही न परिंदों ने मचाया होगा, कोई जंगल की तरफ शहर से आया होगा। शोर यूं ही न परिंदों ने मचाया होगा, कोई जंगल की तरफ शहर से आया होगा। पेड़ के काटने वालों को ये मालूम तो था, पेड़ के काटने वालों को ये मालूम तो था, पेड़ के काटने वालों को ये मालूम तो था, जिस्म जल जाएंगे जब सर पर न साया होगा। जिस्म जल जाएंगे जब सर पर न साया होगा। ये एक तस्वीर देखिएगा, बिजली के तार पर बैठा हुआ तन्हा पंछी, बिजली के तार पर बैठा हुआ तन्हा पंछी, सोचता है कि वो जंगल तो पराया होगा। बिजली के तार पर बैठा हुआ तन्हा पंछी सोचता है कि वो जंगल तो पराया होगा। अपने जंगल से जो घबरा के उड़े थे प्यासे,
ہر شراب ان کو سمندر نظر آیا کیا ہوگا. کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اپنے جنگل سے جو گھبرا کے اڑے تھے پیاسے، ہر طرف ہر شراب ان کو سمندر نظر آیا ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ. شکریہ.